बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क़दीर हज़रात, मैं हूँ आपका जुनैद सलीम और आप देख रहे हैं इंसाफ डिजिटल। नाज़रीन, सबसे पहले तो आपने देख ही लिया होगा कि पाकिस्तान तवक्कुआत और ख़दशात के ऐन मुताबिक इंग्लिस्तान से हार गया है। नाज़रीन, मईशत हो, खेल हो, माशरत हो, सियासत हो, हर जगह पे मौजूदा हुक्मरानों का जो साया, बरकत का साया है, ये आपको यकसां तौर पर फैला हुआ नज़र आएगा। मैं इससे ज़्यादा कुछ नहीं कहना चाहता, लेकिन नाज़रीन, असल मसला ये कि जिस पर पूरी कौम की नज़रें लगी हुई हैं, इमरान खान को गुज़िश्ता रात एक बार फिर पिम्स लाया गया, जैसे किसी दहशतगर्द को लाया जाता है, लोगों की नज़रों से छुपा कर लाया गया, जैसे कोई बहुत पुरस्कार मामला होता है, इलाज नहीं करना, खुदा न खास्ता किसी की जान लेनी है, जहाँ उनकी आँख का फॉलोअप इलाज किया गया पिम्स में। पिम्स हॉस्पिटल से जारी होने वाली अजीबोगरीब प्रेस रिलीज़ के मुताबिक इमरान खान को मुतासरा आँख में दूसरा इंजेक्शन लगवाने के लिए पिम्स लाया गया, जहां उन्हें दूसरा इंजेक्शन लगाया गया। इससे पहले इमरान खान की एक्योग्राफी और ECG भी की गई, जिसके मुताबिक उनकी सेहत मुस्तहकम थी। बहुत सारे डॉक्टर्स, एक्सपर्ट्स ये सवाल कर रहे हैं कि इमरान खान की एक्योग्राफी और ECG क्यों की गई, क्या ये आँख की सर्जरी या ये जो इंजेक्शन लगाया गया उसके लिए ज़रूरी थी। बहुत सारे डॉक्टर्स इसको डिनाई कर रहे हैं कि इसका उससे कोई ताल्लुक़ नहीं था। कुछ लोग कह रहे हैं ये एक नया मामला है। बहरहाल अफवाहों का एक तूफ़ान है जो थमने का नाम नहीं ले रहा, और दूसरी तरफ हुकूमत की ज़िद है जो रुकने का नाम नहीं ले रही कि हमने इमरान खान के तजवीज़ करता डॉक्टर को साथ नहीं लेके जा रहा। अजीबो गरीब हालात हैं जो सिवाय मायूसी और बेशर्मी के और उनको कोई दूसरा नाम नहीं दिया जा सकता। नाज़रीन, प्रेस रिलीज़ के मुताबिक इमरान खान को निगहदाश्त की हिदायत, फॉलो अप मशवरे और मुतल्लिका दस्तावेज़ात के साथ डिस्चार्ज कर दिया गया। नाज़रीन, पूरी दुनिया के डॉक्टर्स को ये प्रेस रिलीज़ दिखा के आप पूछ सकते हैं कि क्या ये एक मेडिकल प्रेस रिलीज़ है जो किसी भी शख्सियत के लिए, अहम शख्सियत के लिए हॉस्पिटल इंतज़ामिया जारी करती है, तो जवाब में एक बड़ा नो आएगा। नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं, बिल्कुल इस तरह की प्रेस रिलीज़ जारी नहीं की जाती। दूसरी तरफ ज़राए का कहना यह है नाज़रीन के 12:30 बजे के करीब पिम्स हॉस्पिटल की लाइट्स बंद कर दी गई, हॉस्पिटल जाने वाले रास्तों पे सख्त सिक्योरिटी कर दी गई, हॉस्पिटल के दाखिली रास्तों पर सख्त चेकिंग के बाद किसी मरीज़ को अंदर जाने की इजाज़त दी गई। किसी आम शहरी, मीडिया के नुमाइंदों को हॉस्पिटल के आस पास भी फड़कने की इजाज़त नहीं दी गई। एक इत्तला के मुताबिक इमरान खान की आमद से पहले हॉस्पिटल के बेशतर स्टाफ और कई डॉक्टर्स को जबरी रुख्सत पर भेज दिया गया, और इस बात की तस्दीक मैं इसलिए भी कर सकता हूं कि 2 डॉक्टर्स से मैंने अज खुद इस बात की तस्दीक भी की है। इमरान खान को जिस काफ़िले में जेल से हॉस्पिटल लाया गया उसमें 15 गाड़ियां शामिल थीं। सब गाड़ियों के शीशे काले थे। एक बार फिर इमरान खान की हॉस्पिटल आमद के मौके पे उनकी फैमिली का कोई एक भी फ़र्द मौजूद नहीं था। इससे यकीनी तौर पर फैमिली के खदशात में इजाफ़ा होता है कि इमरान खान के इलाज को इस कदर खुफिया क्यों रखा जा रहा है। अगर सब कुछ ठीक है तो हुकूमत को ख़ुद ऑफ़र करना चाहिए कि आप 1 डॉक्टर कहते हैं हम 4 डॉक्टर्स को इजाज़त देते हैं, आप 4 डॉक्टर्स कहते हैं हम 8 डॉक्टर्स को इजाज़त देते हैं। जहाँ कहते हैं मरीज़ आपका है, भाई आपका है, मामू आपका है, शौहर आपका है, जो जहाँ कहता है हम वहाँ पे इलाज कराने के लिए तैयार है। और हर मामले में सरकारें ऐसा ही करती हैं, लेकिन सरकार यहाँ पे कुछ और करना चाहती है। इसीलिए शकूक व शुबहात, साजिश, कॉन्स्पिरेसी थेरीज़ जो हैं वो रुकने का नाम नहीं ले रही। इलाज के हवाले से हुकूमत ने जितनी पुरस्रारियत कायम कर दी है उससे लामहल्ला खदशात को तक़वियत के सिवा कुछ नहीं मिल रहा। इमरान खान की सेहत के हवाले से कुछ संजीदा इशूज़ है, इस वजह से हलीमा खान ने एक बार फिर पिम्स की रिपोर्ट को यकसर मुस्तरद कर दिया है। दूसरी तरफ इमरान खान के साथ जेल में मामूल की मुलाकातें भी महीनों से बंद हैं। कोई जस्टिफिकेशन नहीं है, कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। और इस नाइंसाफ़ी पर अदालतें भी इंतहाई मुजरमाना खामोशी का शिकार हैं। कोई किससे फरियाद करे, किससे मुंसिफ़ी चाहे।
नाज़रीन, ज़राए के मुताबिक इमरान खान 50 मिनट तक पिम्स में रहे। वफाकी वज़ीर तारिक फजल चौधरी ने 2 रोज़ कबल ऐलान किया था कि इमरान खान को हॉस्पिटल ले जाया जाएगा, जहां उनकी फ़ैमिली और पार्टी के नुमाइंदगी की मौजूदगी में उनका इलाज होगा, मगर हुकूमत का ये वादा भी पूरा नहीं हो सका। और ये वादा ऑब्वियसली तारिक फजल चौधरी ने तो पूरा नहीं करना था ना। फैमिली के किसी रुकन को पता तक नहीं था कि इमरान खान को हॉस्पिटल लाया जा रहा है। बहरहाल इमरान खान तकरीबन 50 मिनट हॉस्पिटल में रहे। अब सवाल ये है कि सिर्फ 50 मिनट में उनके तमाम टेस्ट मुकम्मल कर लिए गए। दूसरी तरफ ज़राए का ये कहना है कि हॉस्पिटल में इमरान खान का डॉक्टर्स के साथ दिलचस्प मुकालमा हुआ है। इमरान खान ने हॉस्पिटल पहुंचते ही शिकवा किया कि उनके फैमिली मेंबर्स में से कोई यहाँ मौजूद क्यों नहीं है। ज़राए के मुताबिक इमरान खान पिम्स आमद के मौके पर मुकम्मल तौर पर पुरस्कून दिखाई दे रहे थे। उन्होंने डॉक्टर से कहा कि आपने घबराना नहीं है। आम तौर पे ये बात डॉक्टर्स मरीज़ से करते हैं, लेकिन यहाँ मरीज़ जो है वो डॉक्टर्स को कह रहे हैं आपने घबराना नहीं है। इस पर वहाँ मौजूद सब डॉक्टर्स इमरान खान की जानिब मुतवज्जो हुए, जिस पर इमरान खान ने कहा कि जब भी किसी मैं बड़ी मुसीबत में मुब्तला होता हूँ तो मेरे लिए एक्स फैक्टर यानी गैबी मदद जो है वो मुतहर्रिक हो जाती है। इमरान खान ने कहा कि अभी मुझे लगता है कि मेरे लिए एक्स फैक्टर मुतहर्रिक हो चुका है। ज़ाहिर है उनका इशारा रूहानियत की तरफ था, लेकिन उन्होंने और साथ उन्होंने कहा कि मेरा अपने रब पर कामिल ईमान है कि वो मेरी ये आर्जी मुश्किलात ख़त्म करेगा, ये सब जल्द ख़त्म हो जाएगा। ज़राए के मुताबिक इमरान खान की इस गुफ्तगू पर डॉक्टर्स भी खुशगवार हैरत में मुब्तला थे। इमरान खान की इस गुफ्तगू को बुनियाद बनाकर बहुत से लोग इसे किसी डील की जानिब इशारा करार दे रहे हैं, मगर मेरे ख़्याल में ये इमरान खान का अपने अल्लाह पर गैर मुतसलसल ईमान की वजह से ये जुमला था। इमरान खान जेल में ईमान की जिस दौलत से माला माल हुए हैं, ये गुफ्तगू और ये जुमला उसी का नतीजा है। अच्छा नाज़रीन, फायरवॉल जिसने मुल्क की आईटी इंडस्ट्री की चूल्हे हिला दी हैं। मुताद अंदाजे के मुताबिक फायरवॉल लगने के बाद 300 अरब रुपए से ज़्यादा का नुकसान हुआ है, जिसके बाद फायरवॉल हटाने का फ़ैसला किया गया है। इस फैसले के बाद ऐसा लगा कि हुक्मरानों को शायद अपनी गलती का एहसास हो गया है, जिसके बाद इस फायरवॉल से जान छुड़ा ली गई है या फ़ैसला किया गया है। मगर राना सनाउल्लाह साहब ने कौम की ये गलतफहमी भी दूर कर दी है। वो कहते हैं कि फायरवॉल दोबारा बनेगी। सोशल मीडिया की यलगार से अगर आप ख़ुद को महफूज नहीं रखेंगे तो फिर तबाही है। इस पर अगर 40 अरब या 400 अरब रुपए भी लगेंगे तो कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो सकता। पूरी दुनिया में कोई मुल्क ऐसा नहीं है जिसने इस यलगार से ख़ुद को महफूज ना किया हो। राना सनाउल्लाह साहब जितने पैसे भी लगें, चाहे 100 रुपया लगें, उसका 1% आप अपनी जेब से अदा करके देखें, 1%, फिर आपको पता चलेगा कि कोई अरबों रुपए का मंसूबा नाकाम होता है तो जिंदा कौमें बाकायदा बैन करती हैं, उस पर इंक्वायरीज बैठती हैं। कितनी डटाई से आपने कह दिया है कि क्या हुआ 300, हम तो 400 अरब रुपया तक लगा देंगे। और वो कितनी डटाई से कह रहे हैं कि फायरवॉल फेल हुई तो दोबारा बनेगी, दूसरी बार फेल हुई तो तीसरी बार बनेगी, फायरवॉल गिरी है तो दोबारा बनाएंगे। वो समझ रहे हैं कि कोई कंध खड़ी करनी फैसलाबाज घंटा करता, खुदा दा ना पता तानू कख दा नहीं हैगा। कहते हैं नुक्स दूर करेंगे, इस पर किसी सूरत कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जा सकता। नाज़रीन, ये हमारे हुक्मरान तबके की सोच है। इन हालात में आईटी सेक्टर से वाबस्ता लोग जो हैं ये मुल्क ना छोड़े और क्या खाए, क्या करे। जब इतनी ढिठाई से जिद्दत और टेक्नोलॉजी की मुखालफत करने वाला गिरोह इक़्तिदार में ला बिठाया जाए तो फिर जहालत के अंधेरों के अलावा कौम का और क्या मुकद्दर हो सकता है। एहसास ही नहीं है कि कोई किसी की वजह से क्या मेरी एक वो उनके नज़दीक यही है कि बस चारों तरफ पूरे पाकिस्तान में इमरान खान ही है, बस पीटीआई है, इसको दबाना है। उससे क्या क्या नुकसानात हो रहे हैं इंडस्ट्री को, आईटी इंडस्ट्री को, पूरी दुनिया से जुड़ी हुई जो पाकिस्तान की इंडस्ट्री है उससे कितने करोड़ों अरबों का नुकसान हो रहा है। कख दी परवाह नहीं, बस अपनी पई। वो आपने सुना होगा कि वो एक डॉक्टर साहब होते हैं, उनका तीसरी चौथी मंजिल पे क्लिनिक होता है, तो हर दूसरे दिन कोई मरीज़ उनको फ़ोन करके कहता है डॉक्टर साहब आपने क्लिनिक चेंज कर लिए, हम वहाँ आए थे तो पता चला कि आपने क्लिनिक चेंज कर लिया। डॉक्टर साहब कहते हैं नहीं, मैं तो वहीं पे हूँ। कहते नहीं डॉक्टर साहब आपने क्लिनिक चेंज कर लिए। हर चौथी कॉल, हर 5वीं कॉल यही है, डॉक्टर साहब आपने क्लिनिक चेंज कर लिया। फिर डॉक्टर साहब तंग आके कहते हैं यार आपको किसने कहा मैंने क्लिनिक चेंज कर लिया। कहते हैं डॉक्टर साहब नीचे ग्राउंड फ्लोर पे वो कसाई नहीं, कसाब, वो कहता है
جب بھی ہم جاتے ہیں تو وہ صاحب کہتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب یہاں سے کلینک چینج کر کے چلے گئے. وہ ڈاکٹر صاحب سیدھا سیڑھیوں, لفٹ بھی نہیں استعمال کرتے, وہ سیدھا سیڑھیوں سے نیچے آتے ہیں کہ صاحب سے پوچھتے ہوئے میں نے کون سا کلینک چینج کر لیا, تم ہر مریض کو کہہ دیتے ہو کہ ڈاکٹر صاحب یہاں سے چلے گئے, ڈاکٹر صاحب یہاں سے چلے گئے. تو صاحب کہتا ہے ڈاکٹر صاحب آپ بھی تو ہر مریض کو کہتے ہیں نا کہ گوشت کھانا چھوڑ دو, گوشت کھانا چھوڑ دو. تو جب تک آپ یہ کہتے رہیں گے ہم آپ کے سارے مریضوں کو یہ کہتے جائیں گے کہ ڈاکٹر صاحب یہاں سے چلے گئے. تو رانا ثناء اللہ صاحب آپ بھی یہی کام کر رہے ہیں کہ صرف اپنے ایک گوشت کی بوٹی کی خاطر ملکی معیشت کا بیڑا غرق کرنے پہ تلے ہوئے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب کا کلینک یہاں سے چلا گیا ہے. بہرحال اللہ آپ کو ہدایت دے. اچھا ناظرین, پورا سسٹم پچھلے 4 سال کے دوران عمران خان کے خلاف لڑ لڑ کر نڈھال نظر آتا ہے. اوپر سے سہیل آفریدی نامی مصیبت بھی ان کے گلے آن پڑی ہے. سہیل آفریدی اب سسٹم کے لیے ایک بڑا خطرہ بن کے سامنے آ رہا ہے, جو اسی صورت میں تعاون پر تیار ہے جب ان کے ساتھ بھی تعاون کیا جائے گا. وہ علی امین گنڈا پور کی طرح سسٹم کا ایک کارندہ بن کر کام کرنے کے لیے تیار نظر نہیں آ رہا. یہی وجہ ہے کہ ان پر مقدمات کی تلواریں لٹکائی جا رہی ہیں. ایک طرف عدالتیں ناقابل ضمانت وارنٹ نکال رہی ہیں, دوسری طرف الیکشن کمیشن نے ان کے خلاف ایک فیصلہ محفوظ کر لیا ہے تاکہ حسب ضرورت محسوس ہو جب بھی اس فیصلے کی تلوار چلا دی جائے. مگر سب کے باوجود سہیل آفریدی کا نشانہ بالکل سیدھا ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ بند کمروں میں کسی کے آگے جھولیاں پھیلا رہے ہیں اور پاؤں پکڑ رہے ہیں. میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں نے ایک دن بھی کرسی بچانے کی کوشش نہیں کی. عمران خان کے علاوہ کسی کا باپ بھی مجھ سے یہ کرسی نہیں لے سکتا. سہیل آفریدی کہتے ہیں میرا مقابلہ صرف ان سے ہے جنہوں نے عمران خان کو ناحق قید کیا ہوا ہے. سہیل آفریدی جانتے ہیں کہ کارکنوں کی ان سے ایک ہی امید ہے کہ وہ عمران خان کی رہائی کے لیے ٹھوس اقدامات کریں. اس کے علاوہ سہیل آفریدی سے کچھ نہیں چاہتے, نظام سے کچھ نہیں چاہتے. وہ ایک ہی بات چاہتے ہیں جس کا وہ بار بار اظہار کر رہے ہیں. علی امین گنڈا پور کی طرح ان کی اقتدار سے ہر صورت چمٹے رہنے کی خواہش دور دور تک نظر نہیں آتی فی الحال, بلکہ انہیں زبردستی اقتدار سے بے دخل کیا گیا تو اصل سہیل آفریدی اسی دن سامنے آئے گا. ناظرین, محمود خان اچکزئی کی بطور اپوزیشن لیڈر تعیناتی آئینی عدالت میں چیلنج کر دی گئی ہے. توقعات اور خدشات کے عین مطابق اکبر ایس بابر تعیناتی کالعدم قرار دلوانے کے لیے آئینی عدالت پہنچ چکے ہیں. اکبر ایس بابر عدالتوں اور الیکشن کمیشن سے تحریک انصاف کے خلاف پہلے بھی کئی فیصلے حاصل کر چکے ہیں. ناظرین, اکبر ایس بابر کے بارے میں ایک تاریخی جملہ عمران خان نے مجھے واٹس ایپ کیا تھا. وہ میرے پاس امانت ہے, لیکن بعض دفعہ بہت زیادہ میرا دل کرتا ہے کہ یہاں تک آ جاتی ہے بات کہ میں وہ کہہ دوں. اکبر ایس بابر کو جس قدر خوبصورت انداز میں 4 یا 5 جملوں میں عمران خان نے اس واٹس ایپ میسیج میں ڈسکرائب کیا تھا, اس سے بہتر میرا خیال ہے کہ انگلش نریشن کا وہ ماسٹر پیس ہے. بالکل آپ وہ جملہ پڑھیں تو آپ کے ذہن میں پہلی جو شخصیت آئے گی وہ اکبر ایس بابر آئے گی. تو میرے پاس وہ امانت ہے, وہ پڑھ کے نہیں سنا سکتا, لیکن عمران خان کو کہتے ہیں کہ وہ بندہ شناس نہیں ہے, اس جیسا بندہ شناس پیدا ہی نہیں ہوا. بہرحال اکبر ایس بابر کو تاریخ کا سب سے بڑا ریلیف دیا گیا تھا جب غلیظ قاضی نے پی ٹی آئی کا پارٹی نشان چھین لیا تھا. اب وہی پراکسی اکبر ایس بابر محمود خان اچکزئی کے خلاف پٹیشن کر چکا ہے. ایک اور مشکوک کردار شوکت صدیقی کو اس نے وکیل کیا ہوا ہے. یہ بھی کیسی جوڑی بنی ہے کہ جیسا پٹیشنر ویسا وکیل. سب جانتے ہیں کہ یہی شوکت صدیقی صاحب جس کے ایک ووٹ کی وجہ سے, جن کے ایک ووٹ کی وجہ سے سرفراز ڈوگر کو اسلام آباد کا چیف جسٹس بنایا گیا تھا. اس پٹیشن کا مقصد محمود خان اچکزئی پر تلوار لٹکا کر رکھنا ہے تاکہ انہیں دباؤ میں رکھا جا سکے. ایسی پٹیشن دائر کرنے اور کروانے والے شاید محمود اچکزئی کو اچھی طرح جانتے نہیں ہیں. ناظرین, عمران خان کے ایکس اکاؤنٹ پر پابندی کے لیے دائر درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس ارباب طاہر نے 4 نومبر کو حکم دیا ہے کہ عمران خان سے اڈیالہ میں ان کے وکیل سلمان اکرم راجہ کی ملاقات کرائی جائے. مگر آج کیس کی سماعت کے دوران عدالت نے اس مسئلے پر بحث کی اجازت نہیں دی. سلمان اکرم راجہ کی عدم موجودگی میں ایڈوکیٹ علی بخاری نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ عدالت نے 26 جنوری کو سرکار سے رپورٹ طلب کی تھی. اس کیس میں وکیل کی اپنے موکل سے ملاقات کیوں نہیں کرائی جا رہی. جسٹس ارباب طاہر نے اس معاملے پر بحث کی اجازت نہیں دی اور کہا کہ اگلی تاریخ پر اگر عمران خان کے وکیل نے بحث نہ کی تو ہم درخواست گزار کے دلائل سن کر ہی فیصلہ سنا دیں گے. ایڈوکیٹ علی بخاری نے کہا کہ اپنے موکل سے ملاقات اور ہدایات کے بغیر یہ
مقدمہ کیسے لڑا جا سکتا ہے، مگر عدالت نے ایک نہیں سنی اور کیس کی سماعت ملتوی کر دی۔ یہ سب کسی ضلع کچہری میں نہیں ہوا، کسی میجسٹریٹ کی عدالت میں نہیں ہوا، اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوا ہے، جہاں جج کہہ رہا ہے کہ وکیل اپنے موکل کو ملے بغیر ہی کیس لڑے ورنہ وہ فیصلہ سنا دے گا، اور فیصلہ کیا ہوگا سب جانتے ہیں۔ ناظرین، عمران خان سے آج جیل میں فیملی کی ملاقاتوں کا دن تھا۔ حکومت نے آج بھی رکاوٹیں لگا کر سڑکیں بند کر رکھی تھیں۔ داگل ناگے پر عمران خان کی بہن زیر تعمیر نالے میں گر گئی، اور وہ ویڈیو دیکھ کر میرا خیال ہے کہ پتھر دل شخص بھی جو ہے وہ اس کا کلیجہ منہ کو آ جاتا ہے کہ کس عظیم شخص کے جس نے ملک کے لیے پتہ نہیں کیا کچھ کیا، یہ کئی دفعہ ہم باتیں کر چکے ہیں، اس کی بہنوں کو کس کرب اور کس مصیبت سے گزارا جا رہا ہے۔ وہ نماز کے لیے نالا کراس کرنا چاہتی تھی مگر وہ نالے میں گر گئیں، اور روزہ دار بزرگ خاتون اپنے بھائی سے ملنا چاہتی تھی۔ کئی ماہ ہو گئے، ہر منگل کو بہنیں اڈیالہ کے باہر آتی ہیں، کبھی سخت سردی میں ان پر پانی پھینکا جاتا ہے، کبھی انہیں بالوں سے گھسیٹا جاتا ہے، کبھی انہیں گرفتار کر کے چکری کے ویرانے میں چھوڑ دیا جاتا ہے۔ آج ایک ضعیف بہن زیر تعمیر نالے میں گر گئی ہیں، چوٹیں بھی آئی ہیں۔ دوسری طرف پوری حکومتی مشینری بے حسی کا ناچتی رہی ہے، مگر ناظرین کب تک؟ ہر رات کی ایک سویر ہے اور ہر ظلم کی ایک انتہا ہے، اور ایک انتہا آج مجھے دیکھنے کو ملی کہ ایک نون لیگیوں کا، جس میں نون لیگی وزراء، مشیر، لیڈران شامل ہیں، ایک واٹس ایپ گروپ ہے، اس میں عمران خان کی بہن کے اس نالے میں گرنے کے واقعے پہ اس قدر غلیظ کمنٹ کیا گیا، اس قدر گندا کمنٹ کیا گیا کہ شاید آپ وہ پورا کمنٹ بھی نہ پڑھ پائیں۔ استغفر اللہ۔ ناظرین، آخر میں احتشام حسن کے دو چار اشعار: وراثتوں میں عطا تخت و تاج ہوتے ہیں، وراثتوں میں عطا تخت و تاج ہوتے ہیں، یوں کچھ گھرانوں کے نسلوں پہ راج ہوتے ہیں۔ خیانتیں یہاں کرتا ہے کوئی اور مگر، خیانتیں یہاں کرتا ہے کوئی اور مگر، رجسٹروں میں غلط اندراج ہوتے ہیں۔ سبق پڑھاتے ہیں ہم کو وطن پرستی کا، سبق پڑھاتے ہیں ہم کو وطن پرستی کا، وہ جن کے ملک سے باہر علاج ہوتے ہیں۔ ہے گردشوں سے یہ ترتیب روز و شب میں خلل، ہمارے کل تھے کسی کے جو آج ہوتے ہیں، ہمارے کل تھے کسی کے جو آج ہوتے ہیں۔ جہاں بھی ہوتا ہے فکر حسین کا پرچار، جہاں بھی ہوتا ہے فکر حسین کا پرچار، مقابلے پہ یزیدی مزاج ہوتے ہیں۔ نئے ستم پہ نکلتا نہیں کوئی گھر سے، نئے ستم پہ نکلتا نہیں کوئی گھر سے، پرانے غم پہ بڑے احتجاج ہوتے ہیں، پرانے غم پہ بڑے احتجاج ہوتے ہیں۔ ناظرین، خوش رہیں، خوش رکھیں۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔